नाजरीन आदाब, 17 जुलाई 2020 मुताबिक 25 ज़िक़ादा के अवधनामा अखबार के साथ मैं मुझसे रज़ा आपका खैर मकदम करता हूँ। सफ़े अव्वल पर आज अवधनामा ने ऑनलाइन बकरा मार्केट को जगह दी है, जिसकी तफसील में अखबार लिखता है, कोरोना की वजह से इस बार बकरा मंडी लगने के इम्कानात निहायत कम है, इसलिए उत्तर प्रदेश समेत मुल्क के ज़्यादातर सूबों में बकरों की ऑनलाइन फरोख्त शुरू की गई है। इसमें बकरे की नस्ल और वजन के हिसाब से दामों का ऐलान कर खरीदारों को रिझाने का काम भी शुरू हो गया है। कुछ ताजिरों ने ऑनलाइन बकरे की कीमत का ऐलान करते हुए 350 से 450 रुपए किलो तक दाम भी तय कर दिए हैं। इत्तला के मुताबिक ऑनलाइन बकरे की खरीदारी करने के लिए खरीदार को 20% रकम पेशगी जमा करनी होगी, बाकी रकम बकरा डिलीवरी के बाद देना होगी। ताहम ईद उल अज़हा के त्यौहार को सादगी के साथ मनाए जाने के लिए हुकूमत और उलमा की तरफ से किसी तरह की कोई गाइडलाइन जारी नहीं हुई है। राम मंदिर तामीर के लिए हलचल तेज। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की 18 जुलाई को होने वाली अहम मीटिंग से कबल नरपेंद्र मिश्रा ने जुमेरात को श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट और तामीर कमेटी के ओहदेदारों के साथ अयोध्या सर्किट हाउस में मीटिंग की। इसमें ट्रस्ट के जनरल सेक्रेटरी चंपत राय, डीएम अनुज झा, कमिश्नर और एसएसपी आशीष तिवारी भी मौजूद रहे। 18 जुलाई की मीटिंग में पीएम मोदी का अयोध्या सफर को लेकर भी तबादला ख्याल हो सकता है। हिंदुस्तानी अफसर को कुलभूषण से मिलने की इजाजत पर मुश्तमिल खबर के मुताबिक पाकिस्तानी वजारत खारजा ने बुध के रोज हिंदुस्तान को जाधव की मौत की सजा के खिलाफ अपील करने की इजाजत दे दी है। अब हिंदुस्तानी अफसर जाधव की नजरसानी की अर्जी पर दस्तखत करेंगे, लेकिन पाकिस्तानी शर्त के मुताबिक मुलाकात के दौरान हिंदुस्तानी अफसर और जाधव को अंग्रेजी में बात करना होगी और इस दौरान पाकिस्तानी अफसर भी मौजूद रहेंगे। दो खबरें मध्य प्रदेश से हैं, जहां पुलिस की वीडियो वायरल हुई है जिसमें वो एक जगह मरीज की बेड से पिटाई कर रही है। इस मामले पर कांग्रेस ने मध्य प्रदेश बीजेपी हुकूमत को बेशर्म राज का टाइटल दिया है। दूसरी खबर में मध्य प्रदेश इंसानी हुकूक कमीशन ने एक दलित जोड़े की पिटाई करने पर पुलिस को नोटिस भेजा है और मुतालिका अफसरान से 3 हफ्ते के अंदर रिपोर्ट तलब की है। आइंदा 3 माह के अंदर मुल्क में कोरोना के नमूनों की जांच की सलाहियत बढ़कर यौमिया 10 लाख हो जाएगी। ये खबर मरकजी वजीर बराए सेहत और खानदानी बहबूद डॉक्टर हर्षवर्धन के जरिए दी गई। इन खबरों के अलावा शहरी हवाबाजी के वजीर हरदीप सिंह पुरी का बयान भी मौजूद है, जिसमें उन्होंने सरकारी एयरलाइन कंपनी एयर इंडिया में कुछ मुलाजिमीन को निकालने और कुछ को बगैर तनख्वाह रुखसत पर भेजने के फैसले को सही करार देते हुए कहा, एयरलाइन का वजूद बचाने के लिए अखराजात में कमी जरूरी थी। सफ़े के बालाई से में आयतुल्लाह सैयद हमीदुल हसन की मुसलसल शायर तहरीर कुरान करीम इंसान और इंसानियत का अलामती अक्स भी मौजूद है। मोअज़्ज़ज़ सामीन आदाब, मैं हूँ कहकशां इरफान लेकर हाजिर हूँ आपकी खिदमत में अवधनामा के सफ़र नंबर 2 जहानुमा की खबरें। आलमी खबरों में पहली खबर अमेरिका से है, जहां कोरोना वायरस के कहर के दरमियान नवंबर में होने वाले सदारती इंतखाबात में डेमोक्रेटिक पार्टी की जानिब से मुमकिना उम्मीदवार से पिछड़ने की कयास आराइयों के दरमियान सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने इंतखाबी मुहिम के मैनेजर को हटाकर स्टीफन को नया चीफ मुकर्रर करने का ऐलान किया है। मिस्टर ट्रंप ने बुध के रोज ट्वीट किया कि मुझे ये ऐलान करते हुए खुशी हो रही है कि बिल स्टीफन को ट्रंप तहशीरी मैनेजर का किरदार दिया गया है। ऐसा माना जा रहा है कि ट्रंप ने इंतखाबात में पीछे रह जाने के खौफ से इंतखाबी मुहिम के पुराने और सीनियर मैनेजर को हटाकर नया मैनेजर चुन लिया है। अगली खबर भी अमरीकी सदर ट्रंप से मुताल्लिक है। खबर है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बैनुल अक़वामी तलबा को मुल्क दरबदर करने के मंसूबे से दस्तबरदार हो गए हैं। वाज़ेह है कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि कोरोना वायरस की वजह से मौसम खज़ा में मुकम्मल तौर पर ऑनलाइन क्लासेस लेने वाले बैनुल अक़वामी तलबा अमरीका में नहीं रह सकेंगे। अगली खबर सऊदी अरब की जानिब से है। सऊदी अरब की 11 साला नन्ही बच्ची ने खूबसूरत अरबी रस्मुल खत में गैर मामूली महारत हासिल करके फन खत्ताती में नाम रोशन किया है। एक सवाल के जवाब में रीमाना सीरी ने कहा कि गिलाफ काबा शरीफ पर होने वाले खत्ताती के काम में शामिल होना मेरा ख्वाब है। अगली खबर अमेरिका और चीन के ताल्लुक से है। खबर है कि अमेरिका ने चीन की टेक्नोलॉजी की कंपनियों के मखसूस मुलाजिमीन पर इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी में मुआविन बनने का इल्जाम आयद करते हुए वीजे की पाबंदियों का ऐलान कर दिया है। अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट से जारी बयान के मुताबिक सेक्रेटरी ऑफ माइक पोम्पियो ने कहा कि अमेरिका दुनिया के इंतहाई दबे कुचले इंसानों की उम्मीद बन रहा है। जहानुमा की अगली सुर्खी WHO और अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से दिया गया बयान है। गौरतलब है कि आलमी इदारे सेहत और अक़वाम मुत्तहिदा के इंटरनेशनल चिल्ड्रन फंड ने दुनिया भर में जान बचाने वाली वैक्सीन वाले बच्चों की तादाद में खतरनाक हद तक कमी पर खबरदार किया है। अगली खबर अरब और तुर्की से मुतालिक है। खबर है कि अरब लीग ने तुर्की पर शाम, इराक और लीबिया में मदाखलत करने का इल्जाम आयद किया है।
अहमद अबुल गैस ने अशरकुल औसत अखबार से गुफ्तगू में तुर्की पर शाम, इराक और लीबिया में मदाखलत का इल्जाम आयद करते हुए कहा कि अनकरा अरब ममालिक की सरबत व दौलत के पेश नजर उनकी कौमी सलामती को खतरे में डाल रहा है। सफ़े के ज़ैली हिस्से पर खबर पेशावर से है, जहाँ कबायली जिला शुमाली वजीरस्तान से ताल्लुक रखने वाले सहाफ़ी हयातुल्लाह को 2005 के अवाखिर में अगवा करने और 2006 के वस्त में पुरस्रार तौर पर हलाक करने के बारे में पेशावर हाई कोर्ट के अदालती कमीशन की तहकीकाती खबर को शाया करने के लिए दायर दरखास्त की समाअत मंगल के रोज हुई। ये दरखास्त हयातुल्लाह के भाई एहसानुल्लाह ने सीनियर कानूनी माहिर लतीफ आफरीदी के तवस्सुत से दायर की है। सफ़े की आखिरी खबर मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से है। मुत्तहिदा अरब अमारात का जापान के स्पेस सेंटर से मरीख पर भेजे जाने वाले मसनूई सैयारचे का मिशन खराब मौसम के बाइस मजीद ताखीर का शिकार हो गया है। खबरों का सिलसिला अभी जारी है। नाजरीन, 17 जुलाई 2020 के अवधनामा के सफ़ा 3 पर यूपी के चीफ मिनिस्टर का बयान है, जिसमें उन्होंने हिदायत दी है कि छिड़काव और फॉगिंग लाजमी तौर से कराई जाए। खबर के मुताबिक उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कोविड-19 और मुतादी अमराज के कंट्रोल के सिलसिले में बैन महकमा जाती तालमेल के जरिए हिकमत अमली तैयार कर मुअस्सिर तरीके से अमल दरामद करने की हिदायत दी है। उन्होंने कहा है कि हर जिले में नोडल अफसरान यौमिया जायजा मीटिंग करें। वजीर आला आज यहाँ अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर एक आला सतही मीटिंग में अनलॉक बंदोबस्त का जायजा ले रहे थे। उन्होंने जोर देकर कहा कि कोविड-19 और मुतादी अमराज की रोकथाम, मेडिकल स्क्रीनिंग की कार्रवाई, पीने के साफ पानी की फराहमी, साफ सफाई और सैनिटाइजेशन से मुताल्लिक काम पूरी रफ्तार से किया जाए। उन्होंने खुसूसी तौर से साफ सफाई और सैनिटाइजेशन मुहिम के दौरान छिड़काव और फॉगिंग को लाजिमी तौर पर कराए जाने की हिदायत दी है। सफ़े की बाईं जानिब खबर के मुताबिक वजीर आला ने ट्रांसपोर्ट कारपोरेशन की बसों को झंडी दिखाई और 6 बस स्टेशनों को अवाम के नाम मुअव्वन किया और 7 बस स्टेशनों का संग बुनियाद भी रखा। वजीर आला ने 9 तामीर बस स्टेशनों नए मशारने, सीतापुर, चित्रकूट, बस शेल्टर उदौली, बस्ती, बस शेल्टर मनकापुर, गोंडा, बस स्टेशन डेबाई बुलंदशहर, अवध बस स्टेशन अयोध्या मार्ग लखनऊ को अवाम को मुअव्वन और गुरसहायगंज कन्नौज, बस स्टेशन जालौन, बस स्टेशन कांठ मुरादाबाद, बस स्टेशन बिबियापुर औरैया, बस स्टेशन अलीगंज एटा, बस स्टेशन बदलापुर जवनपुर, बस स्टेशन चेल कोशाम्बी का संग बुनियाद रखा। वजीर आला ने प्रोग्राम को खिताब करते हुए कहा कि मौजूदा रियासती हुकूमत आवाम को जदीद सहूलियात से आरास्ता ट्रांसपोर्ट सहूलियात मुहैया करा रही है। एक और खबर में बताया गया है कि उत्तर प्रदेश की योगी हुकूमत ने यूनिवर्सिटियों और डिग्री कॉलेजों में साल अव्वल और साल दोम के तलबा को अगली क्लास में तरक्की देने और साल आखिर के तलबा के इम्तिहानात ऑनलाइन या ऑफलाइन कराए जाने का फैसला किया है। डॉक्टर महेंद्र सिंह कल सैलाब ज़दा इलाकों का फजाई मुआयना करेंगे। इस सुर्खी के तहत खबर है कि उत्तर प्रदेश के वजीर आबी ताकत और सैलाब कंट्रोल डॉक्टर महेंद्र सिंह कल 17 जुलाई 2020 को जिला सिद्धार्थनगर, महाराजगंज, कुशीनगर, देवरिया, गोरखपुर और बस्ती का दौरा करेंगे। प्रोग्राम के मुताबिक डॉक्टर महेंद्र सिंह 3:09 पर लखनऊ से हेलीकॉप्टर के जरिए जिला सिद्धार्थनगर और महाराजगंज के सैलाब ज़दा इलाकों का फजाई मुआयना करते हुए महाराजगंज पहुंचेंगे और 11 बजे जिले के अवामी नुमाइंदों, जिला इंतजामिया और दीगर महकमे के अफसरान के साथ पुलिस लाइन में बातचीत भी करेंगे। अवनीश अवस्थी के बयान के मुताबिक महकमा तिब्बी तालीम की कोरोना टेस्ट से मुताल्लिक नई लैब अगस्त में शुरू हो जाएगी। इत्तलात के मुताबिक उत्तर प्रदेश के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला और इत्तलाआत जनाब अवनीश कुमार अवस्थी ने बताया है कि महकमा तिब्बी तालीम की कोरोना टेस्ट से मुताल्लिक नई लैब अगस्त में शुरू हो जाएगी। उन्होंने कहा कि वजीर आला ने कोविड-19 और वबाई अमराज को कंट्रोल करने के सिलसिले में बैन शोबा हम आहंगी के जरिए पूरी हिकमत अमली तैयार करने और उसको मुअस्सिर तरीके से नाफिज करने की हिदायत दी है। इसी खबर में एडिशनल चीफ सेक्रेटरी तिब्बी व सेहत जनाब अमित मोहन प्रसाद का बयान है कि रियासत में जांच का काम तेजी से हो रहा है। गुज़श्ता रोज रियासत में एक दिन में ज्यादा से ज्यादा 48,086 नमूनों की जांच की गई। इस तरह से रियासत में अब तक मजमूई तौर पर 13,25,327 नमूनों की जांच की जा चुकी है। कोविड-19 के टेस्ट में 13 लाख का हिंदुसा अबूर कर गया है। इसी सफे पर बहुजन समाज पार्टी के सरबराह मायावती का बयान शाये हुआ है, जिसमें उन्होंने मध्य प्रदेश में एक दलित की फसल तबाह करने के सिलसिले में भारतीय जनता पार्टी हुकूमत की तनकीद करते हुए कहा है कि ये हुकूमत भी कांग्रेस की ही तरह काम कर रही है। बीएसपी सुप्रीमो ने गन्ना में दलित कुंबे के साथ पेश आए वाकये के जिम्न में 2 ट्वीट किए। अपने ट्वीट में उन्होंने लिखा कि गन्ना पुलिस और इंतजामिया की जानिब से गैर कानूनी कब्जे के नाम पर कर्ज लेकर तैयार की गई फसल को जेसीबी से बर्बाद कर दिया गया। इसके अलावा अयोध्या केस में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सिस्टम से राबता न करने की वजह से कार्रवाई मुअख्खर किए जाने
اور خصوصی مہم کے دوران 410 معاملے پکڑے جانے اور 13,078 لیٹر شراب برآمد ہونے کی خبریں بھی صفحہ 3 پر شائع ہوئی ہیں۔ صفحہ نمبر 7 اپنا وطن پر پہلی خبر ممبئی سے ہے، جہاں کانگریس کے رہنما اور سابق ترجمان سنجے جھا کو پارٹی مخالف سرگرمیوں اور نظم و نسق کی خلاف ورزی کے الزام میں معطل کیے جانے کے بعد اب انہی الزامات کی پاداش میں کانگریس لیڈر سنجے نیروپم کو بھی باہر کا راستہ دکھایا جا سکتا ہے۔ باوثوق ذرائع کے مطابق ممبئی کانگریس کے صدر ایک ناتھ گائیکواڑ نے نیروپم کو پارٹی سے بے دخل کرنے کے لیے پارٹی ہائی کمان سے سفارش کی ہے۔ اپنا وطن پر اگلی خبر بھی ممبئی سے ہے، جہاں ممنوع تنظیم داعش کے توسط سے ہندوستان میں دہشت گردانہ کارروائیاں انجام دینے کا منصوبہ کے الزام میں گرفتار ابو بکر منصوری عرف اللہ رکھا ملزم کی ضمانت عرضداشت پر بحث آج مکمل ہوئی ہے۔ اگلی خبر بہار سے ہے، خبر ہے کہ بہار کے وزیر اعلیٰ نتیش کمار نے جس پل کا افتتاح جون میں کیا تھا وہ پل 1 مہینے بھی نہیں ٹھہر پایا ہے۔ پل کی رابطہ سڑک بدھ کے روز پانی کے بہاؤ سے ٹوٹ گئی۔ پل ٹوٹنے کی وجہ چمپارن، تیرہت اور سارن کے کئی اضلاع سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ یہ پل کافی اہمیت کا حامل ہے۔ اگلی خبر بھی بہار سے ہے، جہاں اسمبلی انتخابات کی تیاریاں چل رہی ہیں۔ خبر ہے کہ اپوزیشن پارٹیوں نے عرض داشت میں ورچوئل کی جگہ روایتی طریقے سے الیکشن کرانے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ جس ریاست میں محض 37% انٹرنیٹ سروس دستیاب ہو وہاں ورچوئل الیکشن کیسے ممکن ہے۔ خبر دربھنگا سے ہے، جہاں جناب امتیاز احمد کریمی جو سابق ڈائریکٹر اردو ڈائریکٹریٹ اور جوائنٹ سیکریٹری محکمہ کابینہ سیکریٹریٹ بہار کے نام اور کام سے پوری اردو دنیا واقف ہے۔ انہوں نے دوسرے عہدیداروں کے مقابلے میں اردو کے ڈائریکٹر بن کر اردو کی ترویج و اشاعت کے لیے جذباتی اور جزیاتی طور پر کام کیا ہے۔ انہوں نے اردو سے محبت کے لیے ذہنی پیش قدمی کی اور ضلع میں مسلسل پروگرام کر کے اردو زبان کو پھیلانے اور مقبول بنانے میں ہمہ وقت مصروف رہے۔ اب وہ بہار کے پبلک سروس کمیشن کے ممبر نامزد کیے گئے ہیں۔ ان کو تمام اردو زبان کے اساتذہ اور طالب علم اور شائقین اردو کی طرف سے بہت بہت مبارکباد پیش کی گئی ہے۔ خبر نئی دہلی سے ہے، دہلی فساد کو تقریباً 5 ماہ ہو گئے ہیں، لیکن اب تک مجرموں کو سزا نہیں مل سکی ہے اور نہ ہی اس سلسلے میں کوئی ٹھوس قدم اٹھایا جا رہا ہے، بلکہ فساد میں جن لوگوں پر حملہ ہوا، جن کے گھر لوٹے گئے، جن کو جلایا گیا، انہی مظلوموں کو ملزم بنا کر پیش کیا جا رہا ہے۔ پولیس اور انتظامیہ کا یہ رویہ یقینی طور پر انصاف کے تقاضوں کے خلاف ہے۔ ان خیالات کا اظہار آل انڈیا ملی کونسل کے جنرل سیکریٹری ڈاکٹر منظور عالم نے کیا۔ انہوں نے کہا اقلیتی کمیشن نے جو رپورٹ جاری کی ہے اس کو سنجیدگی سے لیا جائے اور لیے گئے جائزے اور سفارشات پر عمل کیا جائے۔ دہلی کے حقیقی مجرموں کو گرفتار کیا جائے اور مظلوموں کو انصاف دیا جائے۔ اگلی خبر ممبئی سے ہے، آل انڈیا حلال بورڈ کے جنرل سیکریٹری دانش ریاض نے عید الاضحیٰ میں احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی اپیل کی اور کہا کہ بقرعید کے روز قربانی کریں، گوشت تقسیم کریں، صدقہ و خیرات کے بہانے قربانی سے پہلو تہی مناسب نہیں اور اسلام کی بنیادی تعلیمات کے خلاف فکر کو دامنگیر نہ کریں۔ اگلی خبر غیر ملکی جماعتیوں کے متعلق ہے۔ خبر ہے کہ 275 سے زیادہ غیر ملکی جماعتیوں کو ٹیل رائزنگ کورٹ میں کھڑے ہونے کی سزا سنائی گئی ہے، یعنی ایک دن عدالت کے کمرے میں۔ تمام غیر ملکی جماعتیوں کو 5 سے 10 ہزار روپے کا جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔ صفحے کی آخری خبر بہار سے ہے۔ بہار میں گوپال گنج ضلع کے بیکنٹھ پور میں ایک پل کے اپروچ روڈ ٹوٹ جانے کے معاملے میں اپوزیشن لیڈر تیجسوی یادو نے وزیر اعلیٰ سے سڑک تعمیرات کے وزیر نند کشور یادو کو برخاست کرنے کا مطالبہ کیا۔ وزیر نند کشور نے ان کے بیان کو موسیقی خیز قرار دیا اور کہا کہ ان کو حقائق کی جانکاری نہیں ہے۔ کانگریسی صدر اجے کمار للو سمیت دیگر لیڈر گرفتار۔ آخری صفحے کی اس اہم خبر سے معلوم ہو رہا ہے کہ سون بھدر کے انبا گاؤں میں گزشتہ سال زمین تنازع میں ہوئے قتل عام کی برسی پر خراج عقیدت پیش کرنے جا رہے ریاستی صدر اجے کمار للو سمیت دیگر لیڈروں کو آج بھدوئی میں گرفتار کر لیا گیا ہے، جس کے بعد گوپی گنج گیسٹ ہاؤس سے ایک بیان میں مسٹر للو نے یوگی حکومت کو آدیواسی، دلت اور پسماندہ طبقے کے مخالف بتایا ہے۔ جمعے کو کانگریس کی جانب سے ریاست کے سبھی ضلعوں میں مارے گئے لوگوں کی یاد میں بلیدان دیوس کا انعقاد کر خراج عقیدت پیش کیا جائے گا۔ اسی خبر میں کانگریس کے لیڈر قانون ساز کونسل دیپک سنگھ کا بیان بھی موجود ہے، جس میں انہوں نے یوگی حکومت کے شجرکاری پروگرام کو ایک گھوٹالہ بتایا ہے۔ ہندو مسلم اتحاد کو بیان کرتی خبر صفحے کے ذیل میں شائع ہوئی ہے، جس میں مرحوم نصیر احمد انصاری نے مکیش کمار اور ان کے 2 بھائی بہن کی 27 سال انہی کے گھر رہ کر پرورش کی، کیونکہ مکیش کے والدین کا انتقال بچپن میں ہی ہو گیا تھا۔ 27 سال بعد 15 جولائی 2015 کو جب نصیر احمد کا انتقال ہوا اور ایک ہندو گھر سے مسلم رسم و رواج کے ساتھ نصیر احمد کا جنازہ نکلا تو لوگوں کو معلوم ہوا کہ ہندو بچوں کی پرورش کرنے والا یہ شخص مسلمان تھا۔ نصیر کی برسی کے موقع پر
ہر سال کی طرح مکیش نے مئے کنبے کے ان کی تصویر کے سامنے پوجا کی اور پھر ان کے وقف ایک نیک کام کر دیا، اور وہ یہ کہ مکیش اور ان کے بیٹے شیکھر نے سول اسپتال لکھنؤ میں رضاکارانہ خون عطیہ کیا۔ لکھنؤ کی یہ خبر پورے ملک کے لیے ایک مثال ہے۔ ایام ازاں کے سلسلے میں وزیر اعظم کو مکتوب بھیجا جائے گا۔ آل انڈیا شیعہ حسینی فنڈ کی مجلس عاملہ کا جلسہ زیر صدارت امیر عالم خان منعقد ہوا، جس میں محرم کے سلسلے میں وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کو روانہ کیے گئے خط کی کاپی ممبران کو دکھائی گئی۔ آن لائن جلسے میں محمد ذکی نے کہا کہ ملت کے علماء کرام جو قوم کے تمام مسائل پر حکومت سے بات چیت کرتے رہتے ہیں، وہ حضرات ایام ازاں کے سلسلے میں بھی نہ صرف صوبائی بلکہ مرکزی حکومت سے بات کریں۔ سماجی خدمات کی خبر کے تحت کانگریس کمیٹی اشرف آباد وارڈ کے سینئر ممبر اور جواں ساز سماجی کارکن محمد سعد صدیقی ایڈوکیٹ نے کورونا امدادی اقدام کے ساتھ ساتھ گروپ آف لائرز کو عوامی خدمات سے جوڑنے کا کام کیا ہے۔ اس مقصد کی تکمیل کے لیے انہوں نے کانگریس کمیٹی کے دفتر میں ریاستی صدر اجے کمار للو کی موجودگی میں گروپ آف لائرز میں ایڈوکیٹ ریحان عزیز، یوسف خان، سید کیف محمد، مقیم وغیرہ پر مشتمل ٹیم کو کانگریس پارٹی سے منسلک کرایا ہے۔ کنگ عبدالعزیز یونیورسٹی جدہ کے شعبہ معاشیات کی پروفیسر نادیہ یوسف نگرامی کو لندن میں 19 جولائی کو منعقد ہونے والی تعلیم کے موضوع پر بین الاقوامی آن لائن کانفرنس میں شرکت کرنے اور 30-31 جولائی کو کیمبرج یونیورسٹی میں منعقد ہونے والی آن لائن کانفرنس میں اپنا مقالہ پیش کرنے کی دعوت دی گئی ہے۔ اس موقع پر مسلم یوتھ ویلفیئر سوسائٹی لکھنؤ کی جانب سے ایک تہنیتی جلسے کی خبر اسی صفحے پر شائع ہوئی ہے۔ یہ پروگرام سوسائٹی کے صدر محمد عارف نگرامی کی رہائش گاہ پر منعقد ہوا۔ ان اطلاعات کے علاوہ سی بی ایس ای بورڈ کے رانی لکشمی بائی کالج میں محمد انس خان اور مونٹ فورٹ انٹر کالج کے نعمان عارف اور محمد یاسر کے 92% نمبروں کے ساتھ کامیابی حاصل کرنے، مولانا کلب جواد کے ذریعے مفتی گنج واقع ایزی ڈے مارٹ کا افتتاح کرنے اور ایرا میڈیکل کالج میں کورونا مریضوں کی تعداد 305 ہونے کی خبریں بھی اہم ہیں۔ اودھ نامہ کا پورا اخبار تفصیل سے پڑھنے کے لیے www.awadhnama.com پر وزٹ کریں۔ ناظرین و سامعین آداب، اودھ نامہ میں شائع سیاسی، ادبی اور متفرق مضامین کے تعارف اور ان کی تلخیص کے ساتھ میں ہارون رشید آپ کی خدمت میں۔ کیا ہفتہ وار لاک ڈاؤن مؤثر ثابت ہوگا کے عنوان سے آج کا اخبار اپنے اداریے میں لکھتا ہے کہ حکومت بھی تذبذب کے عالم میں ہے کہ کیا کریں اور کیا نہ کریں، کیونکہ اگر مکمل طور پر لاک ڈاؤن لگایا جاتا ہے تو ملک اور عوام کو اور زیادہ مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑے گا، جو کہ پہلے سے ہی معاشی بحران کی دلدل میں دھسی ہوئی ہے، اور اگر چھوٹ دی جاتی ہے تو کورونا لوگوں کو اپنی گرفت میں تیزی کے ساتھ لیتا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حکومت نے 55 گھنٹے کا ہفتہ وار لاک ڈاؤن لگا کر ایک تجربہ کیا ہے، لیکن یہ اس وقت تک کارگر ثابت نہیں ہوگا جب تک لوگ خود ہی کورونا سے بچنے کی تدابیر اختیار نہیں کریں گے۔ اسی دفعہ پر ڈاکٹر مظفر حسین غزالی اپنے مضمون کورونا بحران مزدوری کا شکنجہ اور سسکتا بچپن میں لکھتے ہیں کہ کورونا بحران کی وجہ سے بچہ مزدوری کے حالات سدھرنے کے بجائے اور خراب ہونے کے امکانات ہیں۔ کووڈ 19 کا سب سے زیادہ اثر سماجی و تعلیمی طور پر پسماندہ کمزور طبقات پر پڑ رہا ہے۔ ان میں غریبی و بے روزگاری کا اضافہ ہوا ہے، جس کا خمیازہ ان کے بچوں کو بھگتنا پڑے گا۔ اس کا نتیجہ بچہ مزدوری کی شکل میں سامنے آ سکتا ہے۔ اگر سماج، سرکار، صنعت کار، کاروباری حضرات بچوں کو کام پر جانے سے روکنے کے لیے ٹھوس پہل کریں تو بچوں کو مزدوری کے شکنجے سے بچایا جا سکتا ہے۔ اسی صفحے پر دوسرا مضمون نواب علی اختر کا ہے، جس کا عنوان ہے وکاس دوبے کے قتل پر انسانی حقوق کا ماتم کیوں۔ آپ لکھتے ہیں کہ دوبے انکاؤنٹر پر میڈیا کا ایک بڑا طبقہ خود کو انسانی حقوق کا طرفدار ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہی میڈیا جب جرائم کی دنیا کی چھوٹی مچھلیاں ماری جا رہی تھیں تب اسے کوئی پرواہ نہیں تھی۔ ملک کا مین اسٹریم میڈیا اس وقت ہی یہ آواز اٹھاتا تو شاید اس کا اثر کچھ اور ہوتا۔ آج چیخ چیخ کر انسانی حقوق کی دہائی دی جا رہی ہے، مگر سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ انسانی حقوق اس وقت کہاں تھے جب ایک ریاست کا وزیر اعلیٰ کہتا ہے ٹھونک دو۔ انسانی حقوق کو لے کر ایک مخصوص طبقے میں اس وقت جتنی بے چینی دیکھی جا رہی ہے وہ اس سے پہلے ہوئی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر کیوں نہیں ہوئی۔ اس واقعے کے بعد ایسے میڈیا کو اپنا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ مہتاب عالم سجو کا مضمون برداشت معاشرے کی روح ہوتی ہے کے عنوان سے اسی صفحے پر شائع ہوا ہے۔ صفحہ 5 پر آج آیت اللہ سید حمید الحسن کی مسلسل تحریر قرآن کریم انسان اور انسانیت کی 114ویں قسط کے تحت امن و صلح اور اصلاح کی 10ویں قسط شائع ہوئی ہے، جس میں آپ سب سے پہلے ادارہ اودھ نامہ میں فردن سب کے لیے کلمات تشکر اور دعائیہ کلمات کے بعد لکھتے ہیں کہ قرآن کریم صرف ایک نظریہ، ایک عقیدہ، ایک مذہب ہی نہیں، وہ انسانیت کی ایک درسگاہ بھی ہے۔ آج کے تمام یہودی جو یروشلم اور بیت المقدس کو بنیاد بنا کر تمام دنیا میں فتنہ و فساد پھیلائے ہوئے ہیں، کبھی اپنی ملت کے مؤخرین اور دانشوروں کا ایک اجتماع کریں اور یہ طے کریں کہ
मजहब हुकूमत का नाम है या मजहब इंसानी शराफतों का नाम है। तो जहां से वो अपनी मजहबी बुनियाद मानते हैं उनके लिए तहकीक करें। वो लिखते हैं कि आज के इसराइल वाले हजरत मूसा से लेकर हजरत दाऊद और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम तक के नाम लेवा ये फैसला कर सकेंगे वो किसकी पैरवी कर रहे हैं। वो लिखते हैं कि हम इस मजमून के जरिए आज के यरूशलेम पर काबिज यहूदियों से इतना कहेंगे कि जब कोई बैतुल मुकद्दस को आबाद करने वाला सामने नहीं आ रहा था और जब कोई उस वक्त के बनी इसराइल को तहफ्फुज देने वाला न था, उस वक्त ईरान के बादशाह के रिश्तेदार इब्ने बहमन या खुद बहमन ने ऐसे इंतजामात किए कि बैतुल मुकद्दस को आबाद किया। बनी इसराइल की वापसी शुरू हुई और कुरान करीम ने 1300 साल बाद जिस नबी का तज़किरा किया वही हजरत उज़ैर इराक से बनी इसराइल के तकरीबन 2000 उलमा को साथ लेकर कुद्स आए। आप ही ने तौरेत जो मादूम हो चुकी थी उसे अपने हाफिजे की बुनियाद पर लिखवाया ताकि बनी इसराइल हलाल और हराम को समझ सके। आज के इसराइल के हुक्मरान कभी गौर करें कि हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान, यानी क्या एहसान का बदला एहसान के सिवा भी कुछ है? अगर है तो अपनी ही तारीख के पुराने वरक पलटें और ईरान और इराक के एहसानात को याद कर लें। मुतफर्रिक मज़ामीन के सफ़े पर डॉक्टर मोहम्मद सलमान खान नदवी अपने मज़मून क़यामत का तसव्वुर कुरान और साइंस की रोशनी में की पहली किस्त में लिखते हैं कि अंजाम कायनात से मुताल्लिक़ साइंसी तहकीकात हमें इस नतीजे पर पहुंचाती हैं कि हमारी मादी कायनात जिसका आगाज आज से कमोबेश 15 अरब साल पहले अव्वलीन अजीम धमाके यानी बिग बैंग की सूरत में हुआ था, उसका अंजाम आज से तकरीबन 65 अरब साल बाद कायनात के आखिरी अजीम धमाके पर होगा। एक वक्त ऐसा भी आएगा जब हमारी फैलती हुई कायनात अपनी निस्फ उम्र गुजार लेने के बाद कशिश बाहमी की वजह से सुकड़ाव का शिकार हो जाएगी। बाहर को फैलती हुई कहकशाओं की रफ्तार कम हो जाएगी, हत्ता कि वो रुक जाएंगी और फिर मरकज की समत अंदरूनी इन्हिदाम का शिकार हो जाएंगी और आपस में टकरा कर मुकम्मल तौर पर तबाह हो जाएंगी। ये टकराव यानी बिग क्रंच बिग बैंग जैसे इंतहाई अजीम अव्वलीन धमाके की तरह होगा। तमाम अजराम समावावी का मादा सियाह शुगाफों में जा गिरेगा और कायनात की तमाम हाइड्रोजन और हीलियम सितारों की थर्मोन्यूक्लियाई आग में जलकर खत्म हो जाएंगी। कोई नया सितारा पैदा नहीं होगा और कायनात मुर्दा सितारों, शहाबियों, चट्टानों और उन्हीं जैसे दूसरे कायनाती मलबे पर मुश्तमिल होगी। इसी सफ़े पर सैयद अली सजीर रिजवी लिखते हैं कि कुरान करीम के सूरह शम्स में खुदावंद आलम ने ज़मीन और आसमान की तख्लीक के सिलसिले से गुफ्तगू की है। सूरह में मौजूद आयात की तरतीब के मुताबिक सबसे पहले खुदावंद आलम ने आसमान को खल्क किया, फिर उसे बुलंद करके बराबर कर दिया और उसके बाद अल्लाह ने दिन और रात की खिलकत के जरिए ज़माने और वक्त की तख्लीक की और उसके बाद ज़मीन की तख्लीक को अमल में लाया गया और ज़मीन का फर्श बिछाया गया। वो लिखते हैं कि बाद मुफस्सिरीन ने लिखा है कि ज़मीन की खिलकत और उसको बिछाने का अमल 25 ज़िलक़ादा को अमल में आया। इसी तारीख को रुए जमीन पर अल्लाह ताला की रहमत नाजिल हुई। 25 ज़िलक़ादा को ही हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जमीन पर उतारा गया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत भी 25 ज़िलक़ादा को ही हुई। इसके अलावा जफर अहमद खान कबीर नगरी के मजमून मौजूदा हालात में ताजिरों की जिम्मेदारियां की दूसरी और आखिरी किस्त भी आज शाये हुई है। नस्सार भी कहते हैं, नक्काद भी कहते हैं, इस शहर निगारा का मेयार अवधनामा।